आज का मौजू नाज़रीन ईरान इसराइल जंग है और जंग में शिद्दत आ चुकी है और क्या क्या नुकसानात ईरान के हुए हैं और ईरान ने क्या क्या नुकसानात इसराइल के किए हैं और ताज़ा सूरत-ए-हाल क्या है, ये सब हम आपको बताते हैं। और ईरान की असम्बली में तशक्कुर पाकिस्तान के नारे लग गए और इसहाक डार ने एक फेक न्यूज़ की वजाहत की है, ये भी हम सब आपके सामने रखेंगे। और ईरान के वज़ीर ख़ारजा ने बड़ी धमकी दे डाली, ये भी हम आपको बताएंगे। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाजरीन, गुज़श्ता 24 घंटे से अब तक जो है ईरान की जानब से मिसाइल दागने का सिलसिला जारी है। इसराइल में एक लेबॉर्ट्री और उसके अलावा ऑयल डिपो, असला और उसके अलावा असला की फैक्ट्री जो है उसे नुकसान पहुंचाया जा चुका है। अब तक जो हलाकतें इसराइल में हुई हैं वो 24 के लगभग हलाकतें हुई हैं और 100 से ज़्यादा लोग जो हैं वो जाँ बहक हो चुके हैं और इसराइल में शदीद खौफ व हिरास जारी है। और इस पर जो है ईरान के वज़ीर ख़ारजा जो है उन्होंने गुज़श्ता रोज़ अपने हाम मनसब 3 जो वज़रा हैं उनसे बातचीत की है और उस बातचीत के दौरान उन्होंने कहा है कि हमने कभी भी मुज़ाकरात से मुंह नहीं मोड़ा और मुज़ाकरात के दरवाज़े खुले रखे हैं। फ़िलहाल हम जो है इसराइल की जारियत का जवाब दे रहे हैं। और इसके अलावा नाजरीन, ईरान के पार्लियामेंट में जो है ईरान के सदर जब खिताब कर रहे थे उस दौरान जो हैं वो नारे लगे हैं पाकिस्तान के हक़ में और पाकिस्तान तशक्कुर के नारे लगे हैं। और वो क्यों लगे हैं नाजरीन के पाकिस्तान ने जो है वो बिल्कुल वाशगाफ अल्फाज में इसराइल की जारियत के बारे में कहा है और जो अपना ईरान है उसकी जो है वो हमायत करने के लिए कहा है कि हम उनकी इखलाकी और जो इक़दामात ईरान उठा रहा है वो हक बजानब है और जो जारियत इसराइल ने की है ये सरासर जो जंगी कवानीन और इंसानी हकूक़ के कवानीन इनकी खिलाफ वर्जी है और उसे जारियत करार दिया है। तो ये इस वजह से कि जो पाकिस्तान ने बिल्कुल खुल्लम खुला हर जगह पर इसराइल की जारियत के बारे में खुल्लम खुला अल्फाज में मज़म्मत की है, तो इस वजह से जो है वो जो ईरान की आवाम है उन्होंने पार्लियामेंट में सदर के खिताब के दौरान पाकिस्तान तशक्कुर के नारे लगाए। और नाजरीन, एक फेक न्यूज़ जो है उसके बारे में वजाहत कर दी है कि वो फेक न्यूज़ जो है वो फैलती बहुत ज़्यादा फैल चुकी थी, जिसकी वजह से इसहाक डार को वजाहत करना पड़ी कि हमने पाकिस्तान ने ये नहीं कहा कि अगर जंग बढ़ी तो वो ईरान के साथ देगा और फिर वो जोहरी जो हथियार हैं उनके साथ जो है वो हमला कर देगा। तो ये बिल्कुल सरासर फेक न्यूज़ है। ये जो जोहरी हथियार हैं या जोहरी हमारे पास जो भी असला है वो हम अपनी दिफा के लिए जब भी करेंगे तो इस्तेमाल करेंगे। तो ये उन्होंने वजाहत की है। उसके अलावा ये नाजरीन ताज़ा तरीन ख़बरें हैं जो आ रही हैं और इसराइल ने जो है वो ताज़ा अब जो धमकी दी है वो ये है कि उन्होंने कहा है कि तेहरान को खाली कर दिया जाए क्योंकि
ہم جو ہیں جو ایران نے میزائل داغ رہا ہے اور اسرائیل پر حملے کے بدلے میں ہم جو ہیں وہ ان کو سبق سکھائیں گے، تو انہوں نے کہا ہے کہ وہ تہران کو نیست و نابود کر دیں گے۔ اور ناظرین، گزشتہ روز حملے کے دوران ایران ٹی وی چینل پر ایک اینکر جو ہیں وہ اپنا نیوز جاری رکھے ہوئے تھیں، تو اس دوران بھی جو ہے وہ اسرائیل کی جانب سے نیوز اسٹوڈیو جو ہے اس پر بھی حملہ کیا گیا ہے، اور اس دوران جب وہ نیوز دے رہی تھیں تو انہیں نیوز کو بیچ میں چھوڑ کر جانا پڑا، جبکہ 5-10 منٹ کے فوراً بعد ہی انہوں نے نیوز کا سلسلہ دوبارہ شروع کیا اور اپنی نیوز مکمل کی۔ تو اب جو ہے اسرائیل کی جانب سے جو ہے وہ قوانین کی کھلی خلاف ورزی کی جا رہی ہے، اور آئندہ بھی وہ دھمکی دے رہا ہے کہ ہم تہران کی کوئی جگہ نہیں چھوڑیں گے، اور یہاں تک کہ ہم جو ہے عوام جو ہے اس کو بھی نشانہ بنائیں گے اسرائیل کے بدلے میں جو میزائل داغے جا رہے ہیں۔ اور یہاں تک کہ ناظرین، انہوں نے سپریم لیڈر روحانی پیشوا آیت اللہ خامنائی پر حملے کے بھی اشارے دے دیے ہیں اور دھمکی دے ڈالی ہے۔ تو یہ تازہ صورتحال، اور جبکہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ G7 سبمٹ میں شرکت کے لیے گئے، تو وہاں انہوں نے برطانیہ کے جو وزیر ہیں ان کے ساتھ گفتگو کی، اور گفتگو کے دوران یہ امید دلائی ہے کہ ایران جو ہے وہ جلد جو ہے مذاکرات کی ٹیبل پر آ جائے گا، اور ساتھ ہی جو ہے ان کے متضاد بیانات آتے ہیں، کیونکہ وہ ساتھ ہی بیانات اس طرح کے دیتے ہیں کہ جس سے ایران جو ہے وہ بالکل وہ مطمئن نہیں ہوتا، کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ کے جو ہیں وہ بیانات یہ ہیں کہ وہ ساتھ ہی مذاکرات کی بات کرتے ہیں اور ساتھ ہی دھمکی بھی دیتے ہیں کہ انہیں فی الفور جو ہے وہ مذاکرات کی ٹیبل پر آ جانا چاہیے، اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے اور بہت نقصانات ہو جائیں۔ تو یہ سارا آشیرواد جو ہے اسرائیل کو وہ ڈونلڈ ٹرمپ کا ہے، مگر وہ پالیسی یہ اپنائے ہوئے ہیں ناظرین کہ اپنے آپ کو وہ جنگ سے علیحدہ بھی کرتے ہیں اور اسرائیل کی سپورٹ بھی کر رہے ہیں۔ اور یہ ناظرین تازہ ترین حالات ہیں، اور جو ایران ہے وہ اس کی پوزیشن اور ان کے حالات یہی محسوس کیے جا سکتے ہیں کہ ایران جو ہے کچھ روز تک جنگ مزید جاری رکھے گا، اور جب تک کہ وہ یہ یقین انہیں نہ ہو جائے کہ اسرائیل کو اچھی طرح سبق سکھایا جا چکا ہے، تو تاحال 1-2 روز مزید ناظرین جنگ جو ہے تھمتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہی، اور جیسے ہی آئندہ 24 گھنٹے میں ناظرین کوئی بھی خبر یا اپڈیٹ ہوگی ہم آپ کے سامنے رکھیں گے۔ لائک کیجیے گا، کمنٹس کیجیے گا، اور ہو سکے تو نیوز چینل ہو سکے تو شیئر بھی کر دیجیے گا۔ اور ناظرین ہمیں دیجیے اجازت اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر مامور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔